बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, 3 किस्म के बूढ़ों से अल्लाह से पनाह और निजात मांगा करो। और फरमाए, ये 3 काम बुढ़ापे में किए जाए तो अल्लाह ताला ने उस बुढ़ापे को दोज़खी कहा है। अल्लाह से दुआ है कि ये 3 काम किसी बुजुर्ग से ना करवाए, आमीन। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, और हम जिसको लंबी उम्र देते हैं तो हम उसकी जिस्मानी बनावट को पहले की हालत की तरफ उलट देते हैं। बस क्या वो समझते नहीं? इस आयत करीमा की तफसीर है कि कुफ़ार ये कह सकते थे कि हम दुनिया में बहुत कम अरसे रहे थे। अगर हम दुनिया में ज़्यादा अरसे रहते तो ऐ हमारे रब, हमारे ईमान व अमल में कोई कमी कोताही ना होती। अल्लाह ताला ने इस आयत करीमा में उनके इस अज़र का रद्द फरमाया है। इसका खुलासा ये है कि क्या तुमको ये मालूम नहीं कि तुम दुनिया में अपनी उम्र के उस हिस्से तक पहुँचे थे जब तुम्हारे क़वा कमज़ोर हो चुके थे, और हमने तुमको इतनी लंबी ज़िंदगी दी थी जिसमें तुम अगर चाहते तो गौर व फिक्र करके ईमान ला सकते थे। जैसा कि इस आयत में फरमाया, क्या हमने तुम्हें इतनी उम्र नहीं दी थी जिसमें जो शख्स नसीहत कबूल करना चाहता वो नसीहत कबूल कर लेता, और तुम्हारे इस अज़्र से डराने वाला भी आ चुका था। लिहाजा इंसान के उम्र का कार आमद हिस्सा वो होता है जब वो जवान होता है। उम्र के उस हिस्से की कदर करनी चाहिए और उस उम्र में ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां करनी चाहिए। हदीस पाक में इरशाद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स से फरमाया, 5 चीज़ों के आगे गनीमत जानो। अपनी ज़िंदगी को मौत के आने से पहले, अपनी फरागत को मशगूल होने से पहले, अपनी खुशहाली को तंग दस्ती से पहले, अपनी जवानी को अपने बुढ़ापे से पहले, अपनी सेहत को अपनी बीमारी से पहले गनीमत जानो। हज़रत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्ने आदम क़ियामत के दिन उस वक्त तक अपने रब के सामने से अपने कदम हटा नहीं सकेगा जब तक कि उससे 5 चीज़ों के मुतालिक सवाल ना कर लिया जाए। उसने अपनी उम्र किस चीज़ में फ़ना की, उसने अपनी जवानी को किन कामों में बोसीदा किया, उसने अपने इल्म के मुताबिक क्या अमल किया। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला जिस शख्स की उम्र इस्लाम में 40 साल तक पहुंचा दे, अल्लाह ताला उससे कई किस्म के बलाओं को दूर कर देता है। वो बलाएं ये हैं, जज़ाम, मर्ज़ और शैतान के गज़बनाक करने को। और अल्लाह ताला जिस शख्स की उम्र इस्लाम में 50 साल तक पहुंचा दे, अल्लाह ताला उस पर हिसाब को आसान कर देता है। सुबहान अल्लाह। उम्र का हर हिस्सा अल्लाह की नियामत है, लेकिन अर्ज़ल उम्र से पनाह मांगनी चाहिए। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, और अल्लाह ने तुम्हें पैदा किया, फिर वही तुमको वफ़ात देगा, और तुम में से बाज़ को अर्ज़ल यानी नाकारा उम्र की तरफ लौटा दिया जाता है ताकि अंजाम का कारवा हुसूल इल्म के बाद कुछ न जान सके। हज़रत सअद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाजों के बाद इन चीज़ों से पनाह तलब करते थे, या अल्लाह, मैं बुज़दिली से तेरी पनाह में आता हूँ, और मैं इससे तेरी पनाह में आता हूँ कि मुझे अर्ज़ल उम्र की तरफ लौटा दिया जाए, और मैं अज़ाब क़ब्र से तेरी पनाह में आता हूँ। इस हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्ज़ल उम्र से पनाह मांगी है। ये अर्ज़ल उम्र है क्या? इस बारे में अल्लामा आइनी लिखते हैं कि अर्ज़ल उम्र से मुराद ये है कि इंसान इस कदर बूढ़ा हो के कमज़ोर होकर अपने बचपन की इब्तिदाई हालत की तरफ लौट जाए। उसकी समात और बसारत यानी सुनने और देखने की ताकत कमज़ोर हो जाए, उसकी अक्ल काम ना करे और समझ में कोई बात ना आए, वो फ़राइज़ को अदा ना कर सके और अपने ज़ाती काम ना कर सके, अपनी पाकीज़गी और सफाई का ख्याल ना रख सके और अपने घर वालों पर बोझ हो जाए और वो इसकी मौत की तमन्ना करने लगे। और अगर उस शख्स का घर बार ना हो और वो बिल्कुल तन्हा हो तो इससे बड़ी और क्या मुसीबत होगी। अल्लाह ताला ऐसी उम्र से हम सबको महफूज फरमाए, आमीन।
یہ عام لوگوں کا حال ہے کہ 40 سال کے بعد ان کا دور انحطاط شروع ہو جاتا ہے، ان کے اوزار کمزور ہو جاتے ہیں، اور جن لوگوں پر اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے وہ 60 سال کے بعد بھی مضبوط اور توانا ہوتے ہیں اور ان کے حواس قائم رہتے ہیں۔ حضرت عطا نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے کہ سورہ نحل کی آیت میں ارذل عمر کا جو تذکرہ ہے یہ مسلمانوں کے لیے نہیں ہے۔ مسلمان کی عمر جس قدر زیادہ ہوتی جاتی ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس کی عزت اور کرامت بڑھتی جاتی ہے۔ اور حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا جو قرآن عظیم کی تلاوت کرتا رہتا ہے وہ ارذل عمر کی طرف نہیں لوٹایا جاتا۔ ایک دفعہ ایک شخص علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور ان سے سوال کیا کہ میرے بال سفید ہو جاتے ہیں، اس کا کیا مقصد ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جب حضرت آدم علیہ السلام زمین پر آئے اور وہ بوڑھے ہونے لگے اور ان کے بال بھی سفید ہونے لگے، اور جب پہلی مرتبہ حضرت آدم علیہ السلام نے اپنے بالوں کو سفید ہوتے دیکھا تو اللہ تعالیٰ سے عرض کی اے میرے اللہ میرے بال سفید کیوں ہو رہے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا بالوں کا سفید ہونا بڑھاپے، بزرگی اور تجربات میں فراوانی کی طرف اشارہ ہے۔ انسان کا بوڑھا ہونا انسان کو نفسیاتی خواہشات سے دور کرتا ہے اور اس بات کو واضح کرتا ہے کہ اس شخص کے پاس زندگی میں تجربات ہیں جس سے مشورہ لے کر آپ اپنے فیصلوں کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ اس سے زیادہ بوڑھوں کے مشورے اللہ تعالیٰ زیادہ پسند کرتا ہے، یعنی کہ بوڑھوں کے پاس جو تجربات ہوتے ہیں وہ اچھا مشورہ دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ بھی ان مشوروں کو پسند فرماتا ہے۔ اسی طرح بالوں کے احکامات کے حوالے سے آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ سفید بالوں کو اکھاڑنا چاہیے یا نہیں، یا پھر بالوں کو رنگ کرنا چاہیے یا نہیں۔ عمر بن شعیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سفید بالوں کو نہ اکھاڑو کیونکہ بڑھاپا بالوں کا سفید ہونا مسلمانوں کے لیے نور ہے۔ جو شخص حالت اسلام میں بڑھاپے کی طرف قدم بڑھاتا ہے جب کسی مسلمان کا ایک بال سفید ہوتا ہے تو اس کی وجہ سے اللہ پاک اس کا ایک گناہ مٹا دیتا ہے اور اس کی ایک نیکی لکھ دیتا ہے اور اس کا ایک درجہ بلند کر دیتا ہے۔ اسی طرح یہ حدیث مختلف کتابوں میں بیان کی گئی ہے۔ اب وہ دوسری بات کرتے ہیں کہ سفید بالوں کو رنگنا چاہیے یا نہیں۔ بالوں کو رنگنا خضاب کہلاتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سفید بالوں کو رنگنے کا حکم دیا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بڑھاپا بالوں کی سفیدی کو خضاب کے ذریعے بدل ڈالو اور خضاب نہ لگانے میں یہودیوں کی مشابہت نہ کرو۔ اسی طرح ایک دوسری روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہودی اور نصرانی یعنی کہ عیسائی خضاب نہیں لگاتے، لہٰذا تم ان کے خلاف کرو، یعنی کہ تم خضاب لگاؤ۔ اسی طرح ایک اور جگہ بیان کیا گیا ہے کہ مہندی کا خضاب لگانا یا مہندی میں کوئی چیز ملا کر سفید بالوں کو رنگ کرنا بھی جائز ہے، زرد خضاب لگانا بھی ٹھیک ہے۔ سیدنا ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ مہندی لگانا جائز کہا جاتا ہے، لیکن کچھ علماء کے نزدیک کہا جاتا ہے کہ رنگ لگانا جائز نہیں ہے، یعنی کہ مہندی تو لگائی جا سکتی ہے لیکن جو آج مختلف قسم کے پروڈکٹس سامنے آ چکی ہیں، کیمیکلز جو ہیں جن سے رنگ لگایا جاتا ہے جو آپ کی جلد پہ بھی لگ جاتے ہیں، اور اگر اس کو جلدی نہ اتارا جائے تو آپ کی وہاں سے جلد بھی کالی دکھائی دیتی ہے۔ اسی طرح احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض دفعہ سرخ اور زرد خضاب لگایا ہے۔ حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بالوں کو رنگنے کا بھی ذکر ہے۔ اسی طرح سفید بالوں میں سیاہ خضاب لگانا جائز ہے یا نہیں، اس حوالے سے بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ فتح مکے کے دن
सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के वालिद अबू कहाफा को लाया गया। उनके सर और दाढ़ी के बाल बिल्कुल सफ़ेद थे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसका रंग बदलो और काले रंग से बचो। इसी तरह एक और रिवायत में है कि सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसी कौमें आखिरी ज़माने में आएंगी जो कबूतर की पपोतों की तरह काले रंग का खजाब करेंगी, वो जन्नत की खुशबू तक ना पाएंगी। इससे ये वाज़ा होता है कि काला रंग नहीं करना चाहिए, जो मख्तलिफ मेहंदी वगैरह है वो लगा लेनी चाहिए। सैयदना इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़िज़ा मना किया है। ग़िज़ा की 4 अक़साम होती हैं। सबसे पहले ये है कि सर के बाल सारे ना मुंडवाना, बल्कि जगह जगह से फटे हुए बालों की तरह टुकड़ों में मुंडवाना। जबकि दूसरी किस्म ये है कि दरमियान से सर के बाल मुंडवाना और अतराफ से बाल छोड़ देना। जबकि तीसरी किस्म ये है कि अतराफ मुंडवाना और दरमियान से सर के बाल छोड़ देना। जबकि चौथी किस्म ये है कि आगे से बाल मुंडवाना और पीछे से छोड़ देना। जो आज हम मख्तलिफ फैशन देखते हैं, मख्तलिफ स्टाइल देखते हैं, जो मगरिब से हमारे माशरे में आते हैं, उनसे मना किया गया है। अल्लामा इब्ने तमीमा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अदल व इंसाफ कायम करने के लिए अल्लाह और उसके रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमाल सोहबत और शफ़क़त से इंसानी जिस्म में भी अदल का ख्याल रखा कि सर का कुछ हिस्सा मुंडवा कर और कुछ हिस्सा तर्क करके सर के साथ बेइंसाफ़ी ना की जाए। बालों से कुछ हिस्सा सर का नंगा कर दिया जाए और कुछ हिस्सा ढांप लिया जाए। ये जुल्म की एक किस्म है। इसी तरह सैयदना इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बच्चे को देखा कि उसका सर का कुछ हिस्सा मुंडा हुआ था और कुछ छोड़ा हुआ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ऐसा करने से रोका और फरमाया, तुम इसका सारा सिर मुंडवाओ या सारा सिर छोड़ दो। इस हुक्म में जवान बूढ़े तमाम लोग ही शामिल हैं। सिर्फ बच्चों की तशख़ीस की कोई दलील नहीं मिलती। साइंस ने भी मुख्तलिफ रिसर्च की हैं और उनके मुताबिक सर के बालों के सफ़ेद होने के 6 असबाब हैं। पहली वजह यह है कि विरासत में यानी आपके बाप दादा से चलता हुआ आता है, यानी गंजापन या सफ़ेद बाल। दूसरी वजह यह है कि ऑटो इम्यून अमराज जो कि एक बीमारी है, इसकी वजह से भी ये होता है। तीसरी वजह है आलूदा माहौल, यानी कि गंदगी की वजह से भी इंसान के जो बाल हैं वो सफ़ेद होते हैं। चौथी वजह ज़हनी तनाव, यानी कि इंसान जब ज़्यादा सोचता है या डिप्रेशन में रहता है, यानी ज़हनी तनाव का शिकार होते हैं, इसकी वजह से भी सर के बाल सफ़ेद हो जाते हैं। पांचवी वजह सिगरेट के धुएं के जद में रहता है, यानी कि आपके इर्द गिर्द सिगरेट रहे, उसका धुआं रहे या आप खुद भी सिगरेट पीते रहे, इसकी वजह से भी बाल सफ़ेद होते हैं। छठी वजह यह है कि उम्र की वजह से बाल सफ़ेद होते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, मैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि जिस मुसलमान के सफ़ेद बाल हो वो अपने सफ़ेद बालों को ना उखाड़े, क्योंकि क़ियामत के दिन सफ़ेद बाल बंदे के लिए नूर बनकर ज़ाहिर होंगे। सफ़ेद बालों के बदले अल्लाह ताला जितनी तादाद में सफ़ेद बाल होंगे, सफ़ेद बाल के हिसाब से उस बंदे की नेकियों में इजाफ़ा कर देगा और एक एक बाल के बदले उसके गुनाहों को मिटा दिया जाएगा। यहया बिन सईद से मरवी है कि मैंने सईद बिन मसीब को ये फरमाते हुए सुना है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दुनिया में सबसे पहले फ़र्द हैं जिसने अपने मूँछों को काट दिया, और आप अलैहिस्सलाम जब बूढ़ापे को पहुँचे तो आप अलैहिस्सलाम के बाल सफ़ेद हो गए। तो आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से पूछा है, ऐ मेरे मालिक ये क्या माजरा है? अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को जवाब दिया है, ऐ मेरे दोस्त
یہ میری رحمت ہے۔ بالوں کے سفید ہونے سے انسان کی شان و شوکت، عزت و وقار بڑھ جاتا ہے اور تمام برے کاموں سے بچنے کی علامت ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے عرض کیا، اے میرے مولا، یہ تو تیری بڑی شان ہے، اے اللہ میرے وقار کو بلند فرما۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ جو مسلمان بوڑھا ہو گیا تو اس کا بڑھاپا اس کے لیے قیامت کے دن نور بن کر ابھرے گا۔ ایک بندے نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی، اے اللہ کے نبی، لوگ سفید بالوں کو اکھاڑ دیتے ہیں۔ اس کا جواب سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ اپنے سفید بالوں کو اکھاڑتا ہے تو اس نے قیامت کے دن اپنے نور کو ختم کر دیا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش ہوا اور کہنے لگا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم میں سے کون سا بندہ بہتر ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ بڑھاپے میں پہنچ گیا اور اس کی نیکیاں بہت زیادہ ہیں وہ سب سے بہتر ہے۔ اس نے پھر دریافت کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے برا شخص کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بڑھاپے میں گیا اور اس کے گناہ زیادہ ہو۔ حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بچہ جب تک بالغ نہیں ہوتا اس کے نیک عمل اس کے والد یا والدین کے حساب میں لکھے جاتے ہیں، اور جو کوئی برا عمل کرے تو وہ نہ اس کے حساب میں لکھا جاتا ہے نہ والدین کے۔ پھر جب وہ بالغ ہو جاتا ہے تو قلم اس کے لیے جاری ہو جاتا ہے اور دو فرشتے جو اس کے ساتھ رہنے والے ہیں ان کو حکم دے دیا جاتا ہے کہ اس کی حفاظت کرے۔ جب حالت اسلام میں 40 سال کی عمر کو پہنچ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو 3 قسم کی بیماریوں، جنون، جذام اور برس سے محفوظ کر دیتے ہیں۔ جب 50 سال کی عمر کو پہنچتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا حساب ہلکا کر دیتے ہیں۔ جب 60 سال کو پہنچتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنی طرف رجوع کی توفیق دے دیتے ہیں۔ جب 70 سال کو پہنچتا ہے تو سب آسمان والے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں، اور جب 80 سال کو پہنچتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی نیکیوں کو لکھتے ہیں اور گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں۔ پھر جب 90 سال کی عمر ہو جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے سب اگلے پچھلے گناہ معاف فرما دیتے ہیں اور اس کو اپنے گھر والوں کے معاملے میں شفاعت کرنے کا حق دیتے ہیں اور اس کی شفاعت قبول فرماتے ہیں، اور اس کا لقب امین اللہ اور اسیر اللہ فی الارض یعنی زمین میں اللہ کا قیدی ہو جاتا ہے، کیونکہ اس عمر میں پہنچ کر عموماً انسان کی قوت ختم ہو جاتی ہے، کسی چیز میں لذت نہیں رہتی، قیدی کی طرح عمر گزارتا ہے، اور جب ارذل عمر کو پہنچ جاتا ہے تو اس کے تمام وہ نیک عمل نامہ اعمال میں برابر لکھے جاتے ہیں، اور اپنی صحت و قوت کے زمانے میں کیا کرتا تھا، اور اگر اس سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے تو وہ لکھا نہیں جاتا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان احادیث میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے جن جن چیزوں سے اللہ کی پناہ مانگی ہے، اللہ پاک ہمیں ان سے محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔